आओ बच्चों, सुनो कहानी में। आज की कहानी है बे मकसद। इसे तहरीर किया है फ़हीम ज़ैदी ने, जो कि दमाम सऊदी अरब में रहते हैं। दुनिया में कोई भी चीज़ बेकार और बेमकसद नहीं। अल्लाह ताला ने कोई भी शय बेसबब पैदा नहीं की। इस कहानी में आपको किस तरह फ़हीम ज़ैदी ने इन अशिया की अहमियत बताई, ये आपको आफ़िया मुश्ताक रिंद की आवाज़ में ही पता चलेगा। जी, ये कहानी आपको पेश कर रही हैं अपनी आवाज़ में आफ़िया मुश्ताक रिंद। बेमकसद। ये शहर से मुतसिल शहरी हंगामों और तमाम मसाइल से दूर पर फ़िज़ा मकाम पर बड़े रुकबे पर फैला एक वसी व अरीज़ खूबसूरत बाग़ था। इस बाग़ में चारों तरफ रंगारंग फूलों के पौधे और तरह तरह के फलदार दरख्त लगे हुए थे, जो हमेशा अपने मौसम के लिहाज से लदे फदे नज़र आते थे। इस खूबसूरत बाग़ में मामूर मुतअद्दिद बाग़बान हमेशा इस बाग़ की नशोनुमा और इसमें लगे फलदार दरख्तों की निगरानी करते रहते थे। यही वजह थी ये बाग़ दूर से ही हमेशा सरसब्ज़ व शादाब नज़र आता था। गर्मियों में अक्सर दूर दराज से लोग सैर व तफरीह के लिए आते थे, इसीलिए बाग़ के कोने में बच्चों के झूले भी नस्ब थे। जब बच्चों का दिल करता उन झूलों पर झूला झूलते या फिर दरख्तों पर से उतारे गए खुश जायका फल बाग़बानों से तलब करके मज़े से खाते और इनके छिलके और गुठलियाँ पास ही रखे रद्दी की टोकरी में गिरा देते। छोटे छोटे बच्चों को बाग़ में खुशी से सरशार देखकर मुख्तलिफ़ फलों के दरख्त भी बहुत मसरूर होते थे कि उनके इस बाग़ में आने वाले लोगों के चेहरे खुशी से खिले नज़र आते थे और इस बाग़ में आने वाले लोग फल बड़े शौक़ से खाकर खुश होते थे। इसीलिए एक रोज़ आम के दरख्त ने पास ही लगे पपीते के दरख्त से कहा, परवरदिगार का कितना करम है, इस दुनिया में हम बेसबब नहीं उतारे गए। इंसान हमें खाकर अपने वजूद में तवन्नाई पैदा करते हैं। बेशक बात तो तुम्हारी ठीक है, तुम इस हवाले से भी बहुत खुशकिस्मत हो कि तुमको फलों का बादशाह तस्वुर किया जाता है। पपीते ने आम की तारीफ़ की। ये अल्लाह का मुझ पर बहुत करम है कि मैं सब फलों में बादशाह तस्वुर किया जाता हूँ, मगर मेरे प्यारे भाई, तुम भी किसी से कम नहीं हो। तुम्हारे अंदर मौजूद खुसूसियात की बिना पर लोग तुमको भी बड़े शौक़ से खाते हैं। आम ने पपीते का दिल बड़ा किया। और मेरे बारे में क्या ख्याल है आप लोगों का? पास ही खड़े ज़मीन पर पिस्ता कदकीनों के दरख्त ने सर उठाकर पूछा। भाई, तुम्हारी हैसियत और अहमियत से भला कौन मुनकर हो सकता है? तुम्हारे फल में मौजूद ठंड और मीठा रस चूसने वाले को ताज़गी बख्शता है, इसकी कोई मिसाल नहीं। आम ने मुस्कुराते हुए कीनों को जवाब दिया, शुक्रिया शुक्रिया। मुझे तो इस वक्त अपने इस्तेमाल की सबसे ज़्यादा खुशी होती है जब इससे कमसन बच्चे जिनके दांत भी नहीं निकले होते, उनकी अम्मी या अब्बू मुझे उनमें मुंह में दे देते हैं और वह मासूम बच्चे होंठों से लगाए कितने मज़े ले लेकर मुझे चूस रहे होते हैं। किन्नू फ़ख्र से बोला, हाँ, उस वक्त तो इनकी हालत दीदनी होती है जब कभी तुम्हारी कोई खट्टी काश इनके मुंह में आ जाए तो इनके चेहरे के तासरात देखने वाले को कितना लुत्फ़ देते हैं। पपीते ने हंसते हुए कहा, मेरे रसीले दानों को भुला आप लोग कैसे फरामोश कर सकते हैं? मैं भी तो खाने वालों को फ़रहत बख्श एहसास देता हूँ। पास ही बेल पर लटके गुच्छों में से एक अंगूर ने इतराक़ कर अपनी अहमियत बताई। बेशक तुम्हारी अपनी वक़्त व अहमियत है, हम इससे इनकार नहीं कर सकते भाई। अंगूर हम सब इंसान के लिए किस कदर नफ़ा बख्श और फ़ायदा मंद हैं, बस इस बात का ज़िक्र कर रहे थे। सर उठाए लंबे चौड़े दरख्त पर से नारियल ने सर झुका कर कहा, तुम फ़ायदा मंद हो? हा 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 हा। तुम कैसे फ़ायदा मंद हो? तुमसे तो लोग खौफज़दा रहते हैं। कोई इस डर से तुम्हारे नीचे नहीं खड़ा होता कि न जाने तुम कब टूट कर उनके सर पर आ गिरो और उनका सर ही दो लख्त कर दो। केले के तने पर लगे एक केले ने नारियल का मजाक उड़ाया, तुम तो मुँह ही बंद रखो अपना। तुमको लोग वैसे ही ख़रीदने से इज्तिनाब बरतते हैं। तुम्हारे दाम सुनकर ख़रीदार ठेले से रफू चक्कर हो जाता है। नारियल ने केले की बात का बुरा मानकर कहा, इसमें मेरा क्या कसूर है? ये तो मुनाफ़ाखोरों की बेईमानी है जो मेरे दाम बढ़ा देते हैं, वरना मैं भी खाने में इस कदर नरम और मीठा हूँ कि सब इंसान ही मुझे शौक़ से खाना पसंद करते हैं। केले ने अपनी बड़ाई बयान की, मैं किसी से कम नहीं हूँ। अगर बाहर से सख्त हूँ तो क्या हुआ? मेरे अंदर मौजूद ठंडा पानी और नारियल खाकर लोग ताज़गी महसूस करते हैं, इसका अंदाज़ा होना चाहिए तुमको। नारियल ने भी तरकीब तरकीब जवाब दिया, अरे अरे, क्या हो गया तुम लोगों को? तुम लोगों ने तो आपस में ही लड़ना शुरू कर दिया। हम सब फल जो इस बाग़ में या दुनिया भर में कहीं भी पैदा होते हैं, सबकी अपनी अपनी जगह अहमियत है, इससे कोई भी नहीं इनकार कर सकता। आम ने दोनों को समझाया।
ارے بھائی، کیا دنیا میں کم مسائل پائے جاتے ہیں جو تم لوگ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں میں ایک دوسرے سے الجھنے لگے؟ تھوڑی ہی دور لگے باغ میں برگد کے ہرے بھرے واحد درخت نے کہا۔ یہی تو میں ان سب کو اتنی دیر سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، پروردگار کی پیدا کردہ کوئی بھی مخلوق یا چیز بے سبب نہیں۔ دنیا کی ہر شے کے ہونے کا کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہے۔ عام نے برگد کے درخت کی بات کی تائید کی۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو عام بھائی، اب مجھے ہی دیکھ لو، میرے وجود سے کوئی ایسا پھل نہیں پیدا ہوتا جس سے انسان کو فائدہ نہ ہو۔ اس کے باوجود مجھے اپنی اہمیت پر فخر ہے کہ چلچلاتی دھوپ میں میرے گھنے اور سایہ دار وجود کے نیچے آ کر لوگ سکون محسوس کرتے ہیں، اور میں بھی اپنے پتوں سے گرم ہوا کو اپنے وجود میں سمیٹ کر ٹھنڈی ہوا میں تبدیل کر کے لوگوں کو اطمینان اور سکون دیتا ہوں۔ برگد نے درخت نے اپنی خوبی بتائی۔ بھائی برگد، ہمیں تم پر بھی فخر ہے، پپیتا فوراً بولا۔ اسی اثنا میں آم کے درخت کی نظر مایوسی سے زمین پر سر جھکائے گھاس پر پڑی تو اس نے فوراً ہی گھاس سے پوچھا، تم کچھ اداس لگ رہی ہو پیاری گھاس؟ میں آپ سب کی باتیں بغور سن رہی ہوں تو مجھے اب اپنی کم مائگی کا احساس افسردہ کر رہا ہے۔ گھاس نے مزید اداس ہو کر جواب دیا۔ کیسی کم مائگی بہن گھاس؟ آم کے درخت نے پوچھا۔ آپ سب کو پروردگار نے اتنی ساری خصوصیات سے نوازا ہے جس سے دنیا بھر کے انسان فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ایک میں ہوں بے معنی اور بے مقصد۔ صرف میں زمین کو ہرا بھرا کرنے کے لیے اگائی جاتی ہوں، اور جب کچھ بڑی ہو جاتی ہوں تو مالی کاٹ کر مجھے پھینک دیتے ہیں، اور کچھ ہی دن میرے وجود کے حصے سے کاٹ کر پھینکی گئی گھاس سوکھ کر مٹی میں مل جاتی ہے یا پھر جانوروں کی خوراک بن جاتی ہے۔ گھاس نے اداسی کی وجہ بتائی۔ ارے تم سے کس نے کہہ دیا کہ تم بے معنی ہو؟ تمہاری حیثیت بھی بالکل ایسی ہے جیسے ہم سب پھلوں کی ہے، آم کے درخت نے حیران ہو کر کہا۔ آم کا درخت ٹھیک ہی تو کہہ رہا ہے کہ تمہاری قدر و منزلت اپنی جگہ ہے۔ ذرا سوچو، شام کے وقت تمہاری نرم نرم اور ٹھنڈی گھاس پر بیٹھ کر لوگ کتنا خوش ہو رہے ہوتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے بچے بھاگتے دوڑتے کھیلتے کودتے کتنا خوش نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ ان کی یہ خوشی تمہاری ہی مرہون منت تو ہے۔ برگد نے بھی گھاس کو اس کی اہمیت بتائی۔ مگر آپ سب درختوں پر لگے مختلف پھل کھانے کے بعد ان میں طاقت و توانائی پیدا کرتے ہیں۔ پھل کھا کر ان کے چہرے پر کیسی تازگی نظر آنے لگتی ہے۔ یہ سب میرے وجود سے تو ممکن نہیں ہے نا؟ گھاس پھر افسردہ ہو کر بولی۔ یہ کام تو تمہارے وجود سے بھی ہوتا ہے پیاری بہن، آم نے فوراً کہا۔ وہ کیسے؟ گھاس نے سوال کیا۔ بھائی مختلف دودھ دینے والے مویشی جو تمہیں کھا کر اپنا پیٹ بھرتے ہیں، تمہاری سرسبز اور ذائقہ دار گھاس کی بدولت ان کے دودھ میں مختلف وٹامنز پیدا ہوتے ہیں جو پینے والے انسانوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر کے یہ ایسی مویشی جن کا گوشت انسان کھاتے ہیں، تمہیں ہی کھانے سے ان کے جسم اتنے طاقتور، خوبصورت اور گوشت سے بھر جاتے ہیں جسے کھا کر انسان صحت مند اور توانا نظر آتا ہے۔ اب خود ہی بتاؤ، کیا تمہاری حیثیت پھلوں سے کم میں بھلا؟ آم کے درخت نے مدلل انداز میں سمجھایا۔ ارے واقعی اس طرف تو میرا دھیان ہی نہیں گیا کہ جانوروں کا مجھے زیادہ سے زیادہ کھانے سے مویشیوں میں طاقت اور دودھ اور عمدہ گوشت پیدا ہوتا ہے۔ گھاس کا چہرہ ایک دم خوشی سے کھل اٹھا۔ یہ بات اب کبھی ذہن میں مت لانا کہ تم بیکار اور بے مقصد ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کی کوئی بھی شے بے سبب پیدا نہیں کی۔ پپیتے کے درخت نے بھی گھاس کو سمجھایا۔ بالکل پپیتے بھائی، میں سمجھ گئی کہ اللہ میاں نے اس دنیا میں ایک ذرہ بھی بے مقصد نہیں بنایا، گھاس نے خوش ہو کر کہا، اور چلتی ہوا میں تیز تیز لہرانے لگی۔